हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उम्मत के गुनाहगारों लोगों की किस तरह सिफारिश करेंगे और वो मुसलमान जो अपने गुनाहों की वजह से जहन्नम में होंगे उनको किस तरह से जहन्नम से निकालेंगे। तो मेरे प्यारे बहन भाइयों, आज की ये वीडियो हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफारिश के बारे में है। मेरे प्यारे बहन भाइयों, जब जमीन पर अल्लाह का कोई भी नाम लेने वाला नहीं होगा, सारी जमीन मुशरिकों से भर जाएगी। तो अल्लाह तबारक तआला इसराफील सलाम को हुक्म देंगे कि सूर फूंके। अल्लाह तबारक तआला ने कुरान मजीद में कई जगह पर क़यामत के मंजर का जिक्र फरमाया है। उनमें सबसे अजीम मंजर वो है जब इसराफील को हुक्म मिलेगा कि सूर को फूंका जाए। ये सूर फूंकने का वाक़या ऐसा वाक़या होगा जो ज़मीनों आसमान की तमाम मखलूक़ात को तबाह बर्बाद कर देगा, हिला कर रख देगा। अल्लाह तबारक तआला कुरान मजीद में फरमाते हैं कि आयत का तर्जमा ये है, जब सूर फूंका जाएगा जो भी आसमानों में है और जो भी ज़मीनों में है सब बेहोश हो जाएंगे अगर जिसे अल्लाह चाहे। ये पहला सूर दुनिया के इख्तिताम अंत का समा होगा। पहाड़ टुकड़े टुकड़े हो जाएंगे, समुंदर उबल पड़ेंगे और आसमान फट जाएगा, सब कुछ फना हो जाएगा। फिर अल्लाह तबारक तआला के हुक्म से दूसरा सूर फूंका जाएगा। ये ऐसा मंजर होगा, जमीन के अंदर जो कुछ भी छुपा होगा वह सारा कुछ बाहर निकाल कर फेंक देगी। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फिर अल्लाह आसमान से पानी फरमाएगा, बरसाएगा। लोग उससे ऐसे उगेंगे जैसे सब्जा हरी घास उगती है। अम्मा आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाती है कि मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना, लोगों को नंगे पाँव बिना कपड़ों के हशर के मैदान की तरफ लाया जाएगा। मैंने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, मर्द और औरतें सब इकट्ठे होंगे? वो तो एक दूसरे को देखेंगे। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए आयशा, मामला इतना सख्त होगा कि एक दूसरे की तवज्जो एक दूसरे की तरफ बिल्कुल भी नहीं जाएगी। जब लोग कब्रों से उठेंगे तो जमीन को एकदम हमवार कर दिया जाएगा, समाट कर दिया जाएगा, सूरज को बहुत करीब ला दिया जाएगा और खौफ और परेशानी का ऐसा आलम होगा कि हर शख्स अपनी नेकियों और गुनाहों के अंजाम में डूबा हुआ होगा। जब लोग दोबारा जिंदा होंगे तो मौजूदा जमीन खत्म हो चुकी होगी। अल्लाह तबारक तआला एक नई जमीन को पैदा फरमाएगा। ये जमीन बिल्कुल हमवार, उस पर कोई पहाड़ दरख्त वगैरह कुछ भी नहीं होगा, बिल्कुल वो हमवार सीधी होगी। फिर सब लोग मैदान हशर की तरफ रवाना होंगे। हदीस मुबारका में आता है कि लोग अलग अलग हालतों में होंगे। कुछ लोग ऊंची ऊंची सवारियों पर महशर की तरफ जाएंगे। ये वो लोग होंगे जो दुनिया में अल्लाह की तरफ मुतवज्जा रहे होंगे, जिन्हें इज्जत और एहतराम के साथ लाया जाएगा। कुछ रवायत में है कि अंबिया, सिद्दीकीन, शोहदा, सालिहीन को सवारियों पर लाया जाएगा और कुछ लोग पैदल आएंगे और कुछ लोग घुटनों के बल घिसटते हुए आएंगे। ये वो लोग होंगे जिनके अमाल कुछ और गुना ज्यादा होंगे। जमीन की सख्ती और खौफ उन्हें सीधा चलने नहीं देगा और कुछ लोग चेहरों के बल घसीटे जाएंगे। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के दिन हशर के मैदान में सूरज को मखलूकन के करीब कर दिया जाएगा, यहाँ तक कि वो उनसे 1 मील के फासले पर रह जाएगा। तमाम लोग अपने ईमाल के हिसाब से पसीने में डूबे हुए होंगे। इनमें से कुछ वो लोग होंगे जिसका पसीना टखनों तक होगा, कुछ वो लोग होंगे जिनका पसीना घुटनों तक होगा, कुछ वो लोग होंगे जो कमर तक पसीने में डूबे हुए होंगे और कुछ लोग ऐसे होंगे जिनके लिए उनका पसीना लगाम की तरह हो जाएगा। सब लोग सख्त तकलीफ में होंगे, शदीद गर्मी होगी और ये दिन 50,000 साल के बराबर होगा। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, उस दिन कुछ लोग कहेंगे कि क्या तुम देखते नहीं हो तो तुम किस हाल में हो, मुसीबत में फंस गए हूँ, क्यों ना ऐसे शख्स को तलाश करे जो तो रब की बारगाह में हमारी सिफारिश करे। फिर कुछ लोग कहेंगे, हम सब का बाप तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम है। फिर सब लोग उनकी खिदमत में हाजिर होकर अर्ज करेंगे, आदम, आप अबुल बशर हैं। अल्लाह ताला ने आपको अपने कुदरत वाले हाथ से पैदा फरमाया, आपने अपनी रूह फूकी और फरिश्तों को हुक्म दिया, उन्होंने आपको सजदा किया और आपको जन्नत में रहने की जगह दी। ना आप अपने रब की बारगाह में हमारी सिफारिश करेंगे? ना आप देख नहीं रहे हम किस मुश्किल में हैं? हजरत आदम अलैहिस्सलाम फरमाएंगे कि मेरा रब आज इतने गजब में है, उसने मुझे एक दरख्त का फल खाने से मना किया था,
اس سے یہ غلطی ہو گئی، اس لیے مجھے اپنی جان کی فکر ہے۔ تم حضرت انو کے پاس جاؤ۔ لوگ پھر حضرت نوح علیہ السلام کے پاس جائیں گے اور پھر کہیں گے کہ ہماری سفارش اللہ پاک کے آگے کر دو، لیکن وہاں سے بھی جواب ملے گا۔ پھر وہ فرمائیں گے کہ تم حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس جاؤ۔ سب لوگ حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت موسیٰ علیہ السلام اور تمام انبیاء کے پاس جائیں گے، لیکن کوئی بھی سفارش نہیں کر پائے گا، ہر کسی کو اپنی جان کی فکر ہوگی۔ اب آخر میں لوگ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پاس آئیں گے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام فرمائیں گے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس جاؤ۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، لوگ میرے پاس آئیں گے اور عرض کریں گے، یا محمد، آپ اللہ کے رسول اور آخری پیغمبر ہیں۔ اللہ پاک نے آپ کو پہلے اور آخر کے تمام گناہوں سے پاک رکھا ہے۔ اب اپنے رب کی بارگاہ میں ہماری سفارش کیجیے۔ آپ نہیں دیکھ رہے کہ ہم کس حالت تک پہنچ گئے ہیں؟ ہم مصیبت میں پھنسے ہوئے ہیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں آگے بڑھوں گا اور عرش کے نیچے جا کر اپنے رب کے حضور سجدہ ریز ہو جاؤں گا۔ پھر اللہ تبارک تعالیٰ حمد و ثنا کے ایسے کلمات مجھ پر کھولے گا وہ مجھ سے پہلے کسی اور پر نہیں کھولے گے۔ یہ کہا جائے گا، اے محمد، اپنا سر اٹھائیے، سوال کیجئے، آپ کو عطا کیا جائے گا، اور سفارش کیجئے، آپ کی سفارش قبول کی جائے گی۔ یہ سفارش قبول ہو جائے گی، پھر اللہ تبارک تعالیٰ حساب کتاب فرمائیں گے۔ ابن کثیر لکھتے ہیں، سے اللہ تبارک تعالیٰ کی نعمتوں کے شکر کے بارے میں پوچھا جائے گا۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے تجھے صحت، عمر، رزق جیسی نعمتیں عطا کی، تو تم نے ان کے بدلے کیسے اللہ تبارک تعالیٰ کا شکر ادا کیا؟ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن بندوں کے قدم اس وقت تک ہٹ نہیں سکیں گے جب تک 5 باتوں کے بارے میں سوال نہ کیا جائے۔ اپنی عمر کہاں گزاری، اپنی جوانی کہاں خرچ کی، اپنے مال کو کہاں سے کمایا اور کہاں پر خرچ کیا، اور اپنے علم پر کتنا عمل کیا۔ یہ سوالات اس بات کی یاد دلاتے ہیں کہ دنیا میں ملی ہوئی ہر نعمت ایک امانت ہے اور اس کا حساب اللہ کے حضور دینا لازمی ہے۔ روایتوں میں آتا ہے کہ قیامت کے دن سب سے پہلے بندے سے جو سوال کیا جائے گا وہ نماز کے بارے میں کیا جائے گا۔ اس کی نماز صحیح ہوگی وہ کامیاب ہوگا۔ جب بندوں کے حساب کتاب اعمال کا حساب مکمل ہو جائے گا، پورا ہو جائے گا، ان کا نامہ اعمال ان کے ہاتھوں میں پکڑا دیا جائے گا، وہ مومن کو عزت کے طور پر ان کا اعمال نامہ دائیں ہاتھ میں دیا جائے گا۔ اس سے وہ قیامت کے دن بہت خوش اور کامیاب ہوگا۔ گناہگار، کافر، منافق لوگوں کو ان کا اعمال نامہ بائیں ہاتھ میں دیا جائے گا اور دھڑکتی ہوئی جہنم میں دھکیل دیا جائے گا۔ جب حساب کتاب ختم ہو جائے گا اور اعمال نامہ بانٹ دیا جائے گا تو اس کے بعد اعمال کا وزن ہوگا۔ اعمال کے وزن کے لیے ایک ترازو ہوگا جس کے 2 پلڑے ہوں گے، اسی میں بندوں کے اعمال کو تولا جائے گا۔ یہ ترازو اتنا عظیم ہوگا کہ اس کے بارے میں اللہ کے علاوہ اس کا اندازہ کوئی بھی نہیں لگا سکتا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ روز قیامت مومن کی میزان اچھے اخلاق ترازو میں سے اس سے زیادہ باری کوئی چیز نہ ہوگی۔ اللہ یقین بس زبان انسان کو پسند نہیں کرتا۔ جب اعمال ہو جائے گا، جس کا پلہ بھاری ہوگا وہ جنت میں جائے گا اور جس کا ہلکا ہوگا وہ جہنم میں جائے گا۔ اس کے بعد پل صراط کا سلسلہ شروع ہو جائے گا۔ تو میرے پیارے بہن بھائیو، اگر آپ پل صراط پر ایک مکمل ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں تو کمنٹ میں ضرور لکھ دیجئے گا، میں پھر ویڈیو بنا کر آپ کے لیے شیئر کر دوں گی۔ پل صراط ایک بہت ہی باریک اور تیز دھار والا راستہ ہے، وہ جہنم کے اوپر سے گزرے گا اور قیامت کے دن ہر انسان کو اس کے اوپر سے گزرنا پڑے گا۔ اس میں آتا ہے کہ یہ راستہ بال سے بھی زیادہ باریک اور تلوار سے بھی زیادہ تیز ہوگا۔ مومن اپنے اعمال کی وجہ سے اس سے بآسانی گزر جائیں گے۔ کچھ ہوا کی طرح گزریں گے، کچھ تلوار کی طرح گزریں گے، کچھ گھسیٹتے ہوئے گزریں گے، کچھ گر جائیں گے۔ جو مومن ہوں گے وہ ڈائریکٹ جنت میں بآسانی گزر جائیں گے اور جنت میں داخل ہو جائیں گے، اور جو منافق اور کافر ہوں گے وہ پل صراط سے پھسل جائیں گے اور ڈائریکٹ دوزخ میں گر جائیں گے۔ صلی اللہ علیہ وسلم سے ارشاد ہے، فرمایا کہ قیامت کے دن تمام انبیاء کرام کے لیے سونے کے ممبر بنائے جائیں گے جن پہ وہ بیٹھیں گے، لیکن میرا ممبر خالی رہے گا، میں اس پر نہیں بیٹھوں گا بلکہ رب کے آگے کھڑا رہوں گا، اس لیے کہ وہ مجھے جنت میں نہ بھیج دے تاکہ میری پیچھے امت پیچھے پریشان رہے۔ پھر میں عرض کروں گا، اے رب میری امت، میری امت۔ اللہ تبارک تعالیٰ عرض فرمائے گا، اے محمد، آپ کیا چاہتے ہیں کہ میں آپ کی امت کے ساتھ کیسا سلوک کروں؟
नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मैं अर्ज करूँगा, मेरे रब उनका हिसाब जल्दी कर दे। फिर उन्हें बुलाया जाएगा और उनका हिसाब होगा। उनमें से कुछ अल्लाह ताला की रहमत की वजह से जन्नत में दाखिल हो जाएंगे और कुछ मेरी शफात से। मैं सिफारिश करता रहूँगा यहाँ तक कि उन लोगों की रिहाई का भी हुक्म करता रहूँगा जिन्हें दोजख में भेजा जा चुका होगा, और मैं दरोगा जहन्नम के पास जाऊँगा। कहा कि या मोहम्मद, आपने अपनी उम्मत में किसी को भी आग में नहीं छोड़ा जो इधर है जिस पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त नाराज हो। तो इतने में जब मैं देखूंगा सामने तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मेरे सामने जलवा फरोज होंगे और मैं सजदे में गिर जाऊंगा और अल्लाह तबारक तआला फरमाएगा, ए मोहम्मद सर उठा। मैं अपना सर उठाकर अर्ज करूंगा, मेरी उम्मत, मेरी उम्मत, मेरी उम्मत। रब्बुल इज़्ज़त फरमाएगा, अपनी उम्मत के पास जाइए जिसके दिल में राई के दाने के बराबर ईमान मौजूद हो, उसे जन्नत में दाखिल कर दीजिए। मैं जाऊंगा जिसके दिल में इतना ईमान पाऊंगा भी जन्नत में दाखिल करवा दूंगा। अल्लाह तबारक तआला हमें अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करने की तौफीक अता फरमाए और हम सबको जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमाए, गुनाहों से महफूज रखे। मेरे प्यारे बहन भाइयों, अल्हम्दुलिल्लाह के हम उम्मती मोहम्मदी है। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। अगर आप मेरी इस तरह के मज़ीद वीडियो देखना चाहते हैं जो मेरे चैनल पे नए हैं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, जल्दी से बेल आइकन को भी ऑन कर दीजिए। वो इसलिए मेरी हर नई आने वाली वीडियो आप तक मैसर हो सके। अब तक के लिए इतना ही। अल्लाह निगहबान।